माँ बाप की हमेशा ये कोशिश होती है कि हम अपने बच्चों को अपनी गलतियों से सीख के हम बच्चों को वो सिखाएं ताकि वो गलतियां ना करें जो हमने जिंदगी में की थी। तो मेरी कोशिश ये है कि आज अपनी जिंदगी जो मैंने 70 साल की जिंदगी गुजारी है उससे मैं आपको, अपनी कौम को, जिस तरह मैं अपने बच्चों को बताता हूं कि मैंने जिंदगी से क्या सबक सीखे और मेरी जिंदगी सीरत नबी से बदली कैसे। मैं कोई इस्लाम का स्कॉलर नहीं हूं, मैं अपने आप को कोई आलम नहीं समझता, मैं अपने आप को एक तालिब इल्म समझता हूं जो हर रोज सीखने की कोशिश करता है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आशिक रसूल होने के लिए आपको कोई डिग्री नहीं चाहिए। हमारे दिल में अगर उसकी अल्लाह मोहब्बत डाल देता है तो वो चाहे अनपढ़ हो चाहे कोई स्कॉलर हो, मैं समझता हूं कि वो बड़ा खुशकिस्मत इंसान होता है, क्योंकि उसकी जिंदगी बदलनी शुरू हो जाती है अगर जब वो अपने नबी से इश्क करते हैं और उस रास्ते पे चलें। तो मैं पहले आपको ये वाज़ेह कर दूं कि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी के तजर्बे से आपको आज बात कर रहा हूं इस मुबारक दिन पे, क्योंकि देखिए मैंने हर किस्म की जिंदगी देखी है। क्रिकेट स्टार, ग्लैमर, मगरबी जिंदगी, अपना मुल्क, हर किस्म की मैं जिंदगी पे देख के तो आज आपसे बात कर रहा हूं। सबसे पहले अभी आपने जो ये फिल्म देखी, इसमें दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा इनकलाब आपने देखा। दुनिया की तारीख में कभी इतना बड़ा इनकलाब नहीं आया। 622 सब ये दिन, ये तारीख याद कर लें कि 622 मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करते हैं मदीना। 632 वो दुनिया से चले जाते हैं, पर्दा कर देते हैं। उन 10 सालों के अंदर दुनिया की तारीख बदल जाती है। तो जो मैं अपने नौजवानों को आज, अपनी यूथ को, अपने बच्चों को, सारों को, जो मैं आपके ज़हन में आज एक चीज डालना चाहता हूं कि वो क्या तब्दीली आई उन लोगों में जो अभी आपने फिल्म में पहले देखा कि जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, जहालत थी। 2 सुपर पावर्स, एक मगरिब में और एक मशरिक में, कोई भी हैसियत इन लोगों की नहीं थी। 10 सालों में ये कौम बदली और इन्होंने दुनिया की इमामत की, जो आपने बाद में देखा कि सारी दुनिया में छा गए। तो वो क्या चीज थी? वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह इन लोगों को तब्दील किया, कैसे इनके कैरेक्टर बदल गए, कैसे लीडर्स बन गए सब। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि ना हमारे मुल्क में, जो वाहिद मुल्क इस्लाम के नाम पे बना था, ना ही मुसलमान दुनिया पे इस पे काम हो रहा है। हमारे नौजवानों को, बच्चों को स्कूलों में पता चलना चाहिए कि उन्होंने कैसे इंसानों को तब्दील किया। कुरान में अल्लाह कहता है, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश नहीं करती। वो कौम की हालत बदल गई क्योंकि लोगों ने अपने आप को बदल लिया और लीडर्स बन गए।
تو میں آج کوشش کروں گا کہ آپ کو اپنا، میں پھر سے کہہ رہا ہوں میں اسکالر نہیں ہوں، میں نے اپنی زندگی کے تجربے سے جو میں نے مغرب کا پورا میں سسٹم اندر سے دیکھا ہوا ہے، تعلیم میں نے باہر لی، اس کے بعد ساری دنیا پھرا کرکٹ کی وجہ سے، پھر سیاست، پھر اپنا معاشرہ اندر سے دیکھا، تو میں اب آپ کو اپنے طور پہ بتاؤں گا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے چینج کیا ان کو۔ وہ لوگ پھر سے جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی، انہوں نے دنیا کی لیڈرشپ سنبھال لی، اور آج میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا پاکستان ادھر ہی کھڑا ہے۔ وہ جو نا آپ نے پہلے حالات دیکھے تھے جہالت کے، ہم اس کے بڑے قریب کھڑے ہیں، اور ہم نے کیسے بدلنا ہے اپنے آپ کو۔ اگر ہم نے دنیا میں عزت سے رہنا ہے، اور اگر جو بہت بڑی خواب تھی پاکستان کی، علامہ اقبال جو ان کی شاعری سے انہوں نے غلام ہندوستان کے مسلمانوں کو جگانے کی کوشش کی، اور ان کی شاعری کی قرآن کے اندر، ساری شاعری قرآن کے اندر ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر ہے، اس کے اوپر انہوں نے جگانے کی کوشش کی ہندوستان کے مسلمانوں کو۔ اور وہ خواب کیا تھی کہ ہم ایک ایسا ملک بنائیں گے جو دنیا میں مثال بنے گا کہ حقیقی طور پہ اسلام کیا ہے۔ اور ان کی ساری نظر تھی وہ مدینہ کی ریاست، جدھر ایک مثال بنی تھی دنیا میں، جو ماڈل نے پھر اس کے بعد ساری دنیا پہ وہ پھیل گئے۔ 1000 سال تک مسلمان دنیا کی سپریم پاور رہے تھے۔ تو وہ میں پھر بھی میں پوری عاجزی سے کہتا ہوں کہ میں کوئی اسکالر نہیں ہوں، میں صرف اپنے تجربے سے اب بات کروں گا۔ دیکھیں سب سے پہلے کیا ہوا، انہوں نے کیسے انسانوں کے کیریکٹر بدلے۔ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے سب سے پہلے انسانوں کو آزاد کیا، ذہنی طور پہ آزاد کیا، اندرونی طور پہ آزاد کیا، کیونکہ آزاد ذہنی بڑے کام کرتے ہیں۔ غلام ذہن کبھی کوئی چیز ایجاد نہیں کرتے۔ انوینشنز، نئی ایجاد جو چیزیں ہوتی ہیں وہ آزاد مائنڈ کرتے ہیں، غلام نہیں کر سکتا۔ ایک غلام اچھا غلام ہی بنتا ہے، کاپی کرتا ہے۔ آزاد ذہن بڑے کام کرتا ہے، اور اس کی وجہ کئی 100 سال تک سارے دنیا کے ٹاپ سائنٹسٹ مسلمان تھے، اور وہ اس کی بنیاد رکھی گئی مدینہ میں۔ تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا؟ میری زندگی میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ایک انسان کی پرواز میں ہے وہ ہے خوف۔ اور میں بار بار یہ اپنی قوم کو بتاتا رہتا ہوں کہ جو خوف کا بت ہے، اس کا توڑنا بڑا ضروری ہے۔